रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप सबको अपने यूट्यूब चैनल फार्मेसी टेक्नीशियन गाइड की एक और वीडियो में वेलकम करता हूं। आज की हमारी इस वीडियो का टॉपिक होगा फार्मेसी टेक्नीशियन की बुक फार्मास्यूटिक्स 3 में से, जो कि हॉस्पिटल एंड हॉस्पिटल फार्मेसी की बुक है, जिसमें हम स्टडी करेंगे इंट्रोडक्शन टू कम्युनिटी फार्मेसी और उसके साथ ही स्कोप ऑफ कम्युनिटी फार्मेसी और एक्टिविटीज़ ऑफ कम्युनिटी फार्मासिस्ट के बारे में। तो सबसे पहले आप देखेंगे इंट्रोडक्शन टू कम्युनिटी फार्मेसी। A community pharmacy is a pharmacy that deal directly with people in the local area। यानी कम्युनिटी फार्मेसी एक ऐसी फार्मेसी है जो लोकल एरिया के लोगों के साथ डायरेक्ट यानी बराह रास्त जो है वो डील करती है, जहाँ पर कम्युनिटी फार्मेसी जो है वो वाक़या होती है। इट हैज़ रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ इंक्लूडिंग कंपाउंडिंग। अगर कम्युनिटी फार्मेसी की रिस्पॉन्सिबिलिटी की बात करें तो इसमें शामिल है कंपाउंडिंग और डिस्पेंसिंग, यानी कि जो नुस्खा मरीज़ को डॉक्टर ने लिख कर दिया है उसको अकॉर्डिंग टू प्रिस्क्रिप्शन डिस्पेंस करना, या अगर उसकी कंपाउंडिंग करनी है तो उसको कंपाउंडिंग करना। उसकी कंपाउंडिंग करना और इसके साथ साथ मरीज़ की काउंसलिंग करना, यानी मरीज़ को जो है वो गाइड करना, उसको बताना और नुस्खा की अच्छी तरह चेकिंग करना कि इसमें कोई गलती ना हो, बल्कि एक्यूरेसी और लीगैलिटी यानी कानूनी तकाज़ों को पूरा रखते हुए उसका जो नुस्खा जो है वो तैयार करके मरीज़ को देना। तो ये कम्युनिटी फार्मेसी की ज़िम्मेदारी है। और उसके बाद इट इज़ एन इम्पोर्टेंट ब्रांच ऑफ द फार्मेसी प्रोफेशन, कि कम्युनिटी फार्मेसी जो है वो शोबा फार्मेसी की एक अहम शॉप है, जिसको एक रजिस्टर्ड क्वालिफाइड फार्मासिस्ट, जिसको कम्युनिटी फार्मासिस्ट के नाम से जाना जाता है, वो रन करता है। विद द एजुकेशन स्किल्स एंड, जो अपनी तालीम, महारत और काबिलियत को बरूए कार लाते हुए उस कम्युनिटी फार्मेसी को चलाता है और कम्युनिटी यानी पब्लिक को प्रोफेशनल हेल्थ केयर सर्विसेज जो है वो प्रोवाइड करता है, डिलीवर करता है, फराहम करता है। कम्युनिटी फार्मासिस्ट हैव ऑलवेज प्लेड अ सिग्निफिकेंट रोल इन प्रोमोटिंग, मेंटेनिंग एंड इम्प्रूविंग द पब्लिक्स हेल्थ। एक कम्युनिटी फार्मासिस्ट हमेशा पब्लिक हेल्थ को प्रमोट करने यानी फ़रोग़ देने और बरकरार रखने और उसमें बेहतरी लाने में अहम रोल प्ले करता है। कम्युनिटी फार्मासिस्ट आर जनरली डिवाइडेड इनटू 2 कैटेगरीज। एक कम्युनिटी फार्मासिस्ट आम तौर पर 2 तरह की सर्विसेज देता है। एक वो जो इनफरादी फार्मेसी को रन कर रहा होता है, और दूसरा वो जो एक फार्मेसीज की चेन को चला रहा होता है। अब अगर कम्युनिटी फार्मेसी की स्कोप की बात करें तो कम्युनिटी फार्मासिस्ट आर द हेल्थ प्रोफेशनल मोस्ट एक्सेसिबल टू द पब्लिक। कम्युनिटी फार्मासिस्ट जो है वो एक ऐसा हेल्थ प्रोफेशनल है जो आम पब्लिक को बआसानी एक्सेसिबल होता है। दे सप्लाई मेडिसिन अकॉर्डिंग टू प्रिस्क्रिप्शन, जो पेशेंट को ना सिर्फ मेडिसिन यानी कि नुस्खा के मुताबिक देता है, बल्कि उसको जब वो नुस्खा तरतीब दे रहा होता है, डिस्पेंस कर रहा होता है, उस वक़्त मरीज़ को हर तरह से मेडिसिन के बारे में
تمام تر انفارمیشن بھی دے رہا ہوتا ہے۔ اب ایکٹیویٹیز یا رسپانسبلٹی آف کمیونٹی فارماسسٹ کی بات کریں تو اس میں سب سے پہلے پروسیسنگ آف پرسکرپشن، یعنی کہ پروسیسنگ آف پرسکرپشن ایک کمیونٹی فارماسسٹ کی ذمہ داری ہے کہ جب ایک ڈاکٹر کا نسخہ اس کے پاس کوئی مریض لے کر آتا ہے وہ اس نسخہ کو پڑھے اور جو میڈیسن اس نسخہ میں لکھی گئی ہیں وہ اس مریض کو مہیا کرے، اور اس چیز کو مد نظر رکھے کہ جو ادویات وہ مریض کو دے رہا ہے وہ ایک دوسرے کے ساتھ انٹریکٹ تو نہیں کر رہی۔ اور اس کے بعد کیئر آف پیشنٹ، تو کیئر آف پیشنٹ کیسے ممکن ہوگا کہ وہ مریض کو بہترین میڈیسن جو اس کی صحت کے لیے بہتر ہے وہ اس کو پرووائڈ کرے، اور اس طرح سے وہ پیشنٹ کی کیئر کرتا ہے۔ پیشنٹ اور کونسلنگ آف پیشنٹ بھی ایک کمیونٹی فارماسسٹ کی اہم ذمہ داری ہے، جو وہ ڈیزیزز کے بارے میں بھی ہو سکتی ہے یا میڈیسن کے بارے میں بھی ہو سکتی ہے۔ اس کے بعد پرووائڈ ہیلتھ انفارمیشن ٹو پیشنٹ اینڈ دا پبلک، کہ ایک کمیونٹی فارماسسٹ جو ہے وہ مریضوں کو یا عام پبلک کو ہیلتھ انفارمیشن، صحت سے متعلق نئی معلومات دیتا رہتا ہے، اور اس طرح سے وہ کمیونٹی میں اپنا ایک رول پلے کرتا ہے۔ اس کے بعد کمیونٹی فارماسسٹ کی ایک اور اہم ذمہ داری ہے میڈیکیشن ریکارڈ، اور اسپیشلی نارکوٹکس ڈرگ کے بارے میں، کہ اس لوکل ایریا میں اگر کوئی ایسے مریض ہیں جو نارکوٹکس ڈرگ سے جن کا علاج کیا جا رہا ہے تو ان کا مکمل ریکارڈ رکھنا، جو ایک رجسٹر میں درج کرنا ہوتا ہے، اور اس رجسٹر کو اپڈیٹ رکھنا تاکہ اس بات کو انشور کیا جا سکے کہ اس فارمیسی میں موجود نارکوٹکس ڈرگز یا ادویات کا مس یوز نہیں ہو رہا۔ اور اس کے بعد اس کی ذمہ داری میں شامل ہے ڈرگ سٹوریج، کہ ایک فارماسسٹ کی یہ بھی ذمہ داری ہے کہ اس فارمیسی کے اندر جتنی بھی ادویات ہیں وہ اپنا مطلوبہ ٹمپریچر پر سٹور کرنا ہے تاکہ ان میں کسی قسم کی خرابی پیدا نہ ہو۔ تو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ امید ہے کہ آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی تو اس کو لائک کر دیں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، کومنٹ باکس میں کومنٹس کریں، اور اگر آپ اسی طرح کی مزید فارمیسی ٹیکنیشین سے ریلیٹڈ ویڈیوز کو دیکھنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے ہمارے اس چینل فارمیسی ٹیکنیشین گائیڈ کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کیجیے گا تاکہ آپ کو ہمارے آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن وقت پر ملتا رہے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ محافظ۔